औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुरा है मेरे सामने और सूरह शुरा की आयत नंबर 127 से पारा नंबर 19 और रुकू नंबर 11 चल रहा है। रुकू नंबर 11 से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ और हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद का जिक्र हुआ और हिस्ब मामूल जिक्र हुआ कि हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद ने हूद अलैहिस्सलाम को जुटलाया और हूद अलैहिस्सलाम ने फिर अपना तारफ़ करवाया और अपने आने का मकसद समझाया उन्हें। और फिर ये फरमाया कि अगली बात देखते हैं कि हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयत नंबर 125 में हूद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे लिए रसूल बना के भेजा गया हूँ और अमानतदार हूँ, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी अमानत का ज़िम्मा मुझे दिया है। अब मैं अगली बात जो हूद अलैहिस्सलाम फरमाएंगे वो क्या है, हिस्ब मामूल, जिस तरह पिछले पैगम्बरों ने बात की वही बात फरमाई, फत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। तबलीग का आगाज़ फरमाया कि अल्लाह से डरो और गुनाहों से बचो। डरो और बचो एक ही मानी में, इत्तकू का मतलब डरो, तकवा, बचो, गुनाहों से बचो, अल्लाह से डरो और नाफरमानी मत करो। और शिर्क में मुब्तला थी, कल जिक्र हो चुका है। वाती उन, और मेरी बात मानो या मेरे नक्शे कदम पर चलो, जिस तरह मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ उस हुक्म को मानने की कोशिश करो और मैं तुम्हें सही रास्ते की तरफ तुम्हारी रहनुमाई कर रहा हूँ, सो उससे रास्ते को इख्तियार करो जिसकी मैं रहनुमाई कर रहा हूँ। फिर आगे हूद अलैहिस्सलाम ने फिर वही बात कि जिस तरह पिछले पैगम्बरों ने फरमाया वही फरमाई बात कि मैं तुम पर कोई लालच नहीं है मुझे तुमसे, वमा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र, मुझे तुमसे कोई लालच नहीं है, मैं तुमसे इसकी उजरत नहीं मांगता जो तुम्हें अल्लाह के रास्ते में बुला रहा हूँ या अल्लाह की तरफ तुम्हारी रहनुमाई कर रहा हूँ, इसमें मेरी तुमसे कोई लालच कोई उजरत नहीं है। किसी लालच की बिना पर तुम्हारे पीछे, हाँ एक लालच ज़रूर है कि मैं अपनी कौम को अजाब में मुब्तला नहीं देखना चाहता, उसको तुम्हें उस अजाब से बचाना चाहता हूँ जिससे बचाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे तुम्हारे लिए मबूस फरमाया है। इन अजरी इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरी अगर उजरत है, मेरा अगर सवाब है, मेरा अगर अजर है तो वो तुम्हारे मानने या ना मानने पे नहीं है, वो अल्लाह तबारक व तआला पर लाजम हो चुका है। और जिस तरह मैंने तुम्हें डराया, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुँचाया, उस तरह अल्लाह तबारक व तआला मुझे अजर अता फरमाए। हाँ अगर पहुँचाने में मैं कोताही करूँगा तो फिर मैं अजर का मुस्तहिक नहीं हूँगा, अगर तुम नहीं मानोगे तो फिर भी मैं अजर का मुस्तहिक हूँगा। मेरा अजर अल्लाह तबारक व तआला पर लाजम है, रब्बुल आलमीन पर लाजम है। और इस तरह हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को वक्तन फ़क्तन इस्लाम की दावत दी। पीछे हूद अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र हो चुका कि हूद अलैहिस्सलाम की कौम बड़ी खूबसूरत और बड़ी ज़ीरक कौम थी और बहुत अच्छे और ख़ूबसूरत घर उन्होंने तामीर किए हुए थे और अपने घरों पे और अपनी खूबसूरती पे, अपने कद काठ पे, अपने जसामत पे वो फ़ख्र किया करते थे और दूसरे लोग उनके मुकाबले में नहीं आते थे। सो हूद अलैहिस्सलाम ने जब उनसे अतबनून बिकुल्ली रिहिन आया ताबासून, क्या तुम ये समझते हो कि जो तुम कर रहे हो, अगर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तुम पर कोई अजाब मुब्तला हो जाए, कोई मुश्किल आ जाए तो फिर तुम ये जो काम कर रहे हो क्या ये तुम्हें बचा सकेगा। हूद अलैहिस्सलाम की कौम बड़े बड़े मजबूत घर बनाने में माहिर थी और उनका ये ख्याल था कि कोई तूफ़ान, कोई आंधी, कोई चीज़ उनको उनके घरों को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। सो इसलिए हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तत्तहिज़ुना मसानी लअल्लकुम तख़लुदून, तुम ये पहाड़ों पे जो कुरद के या पहाड़ों को तराश के घर बना रहे हो, तुम कह रहे हो कि तुम हमेशा इसमें रहोगे। हूद अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी खेत खलियान और बड़े बागात और बड़ी आसाइशें और बड़े कुछ अता फरमाया हुआ था और उनको रहने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने खूबसूरत मकाम दिए हुए थे और खाने के लिए आसूदगी थी, हर तरह से खेत खलियान सरसब्ज़ और बागात और बड़ी ज़मीनों के मालिक और आसूदा कौम थी। लेकिन जब भी किसी कौम को आसूदा किया गया तो वो शिर्क में मुब्तला हुई और उसने आसूदा करने का अल्लाह तबारक व तआला को क्रेडिट नहीं बल्कि अपने जैसे या अल्लाह की बनाई हुई मखलूक को उसका ज़िम्मेदार समझा और शुक्र करने लगे तो फिर उसका जिसका उनका दिल चाहा
اس کا نہیں جس نے اسے انہیں پیدا کیا، جس نے انہیں گناہ و نعمتوں سے نوازا اور اتنی آسودہ زندگی دی اور اتنے خوبصورت قد و کاٹ دیے اور اتنی خوبصورت ذہن دیے، اس کا شکر ادا نہیں، بلکہ آپس میں ایک دوسرے کو اپنے بنائے ہوئے معبود انہوں نے تراشے اور ان کی عبادت میں لگے اور نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے۔ پیچھے جیسے گزر چکا ہے کہ ہود علیہ السلام کی قوم بارہا ان کو ہود علیہ السلام اپنی قوم کو بارہا بتاتے رہے کہ یہ تم جس چال پہ چل پڑے ہو یہ تمہارے لیے بہت بڑا نقصان ہے، اور اگر نقصان ہے تو پھر مجھے اس کا خوف ہے کہ تم سے یہ نعمتیں چھینیں گی اور تمہیں یا پھر دنیا میں تمہیں عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا، کوئی عذاب آئے گا، یا پھر آخرت میں تمہارے لیے بڑا عذاب ہے۔ سو میں لالچی ہوں تمہارا بھائی ہونے کی وجہ سے، میں یہ چاہتا ہوں۔ ہر ایک پیغمبر نے یہ کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رویا کرتے تھے اپنی امت کے لیے، ایمان والوں کے لیے بھی اور جو نہیں ایمان لائے ان کے لیے بھی۔ ابو طالب کے لیے، اپنے چچا حضرت عباس جب ایمان نہیں لائے تھے، ابو سفیان جب، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کے ان سے دعا مانگا کرتے تھے اور عرض کرتے تھے اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ میرے خاندان کی بخشش فرما۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا غرق ہوا، نوح علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کی کہ اللہ میرے بیٹے کی نجات فرما، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوا، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے آزر کے لیے بخشش کی دعا مانگی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبولیت سے انکار کر دیا کہ مشرک کے لیے دعا قبول نہیں ہوتی۔ سو جو بھی پیغمبر رہا ہے دنیا میں آیا ہے، اس نے اپنی قوم کے لیے لالچی رہا ہے، اور قوم کے لیے لالچی اس طرح رہا ہے کہ اس کی قوم کسی طرح ایمان لے آئے اور آخرت، کیونکہ پیغمبر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ صلاحیت دی ہوئی تھی، تو وہ محسوس کر رہا تھا کہ ابھی عذاب آنے والا ہے، یا بذریعہ وہی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بتا دیتے کہ ابھی عذاب آنے والا ہے، ان پر اس طرح کا عذاب آئے گا، اور وہ اس چیز کو مان رہے ہوتے تھے، پیغمبر سمجھ رہے ہوتے تھے، اور پیغمبر کو یہ بھی احساس ہوتا تھا کہ آخرت کے لیے کیسی مشکل، اور اگر یہ ایمان نہیں لائیں گے تو آخرت ان کے لیے کیا معنی رکھتی ہے، کس طرح ہوگی۔ اور جب کسی کو، عام بندے کو، دور دراز کسی کو جس سے واسطہ ہی نہ ہو، دور دراز کسی بندے کو اگر کسی مشکل میں دنیا میں انسان دیکھتا ہے، اس کو کبھی نہ جانتا ہو، کہیں نہ جانتا ہو، کہیں اس کو نہ دیکھا ہو، پہلی دفعہ دیکھ رہا ہو، تو اس کو جب دنیا میں تھوڑی سی مشکل میں دیکھتا ہے تو قلب سلیم رکھنے والے لوگ، عقل سلیم رکھنے والے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور بے چین ہوتے ہیں، اور ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ اس کو اس مشکل سے، اس مصیبت سے آزاد کیا جائے۔ لیکن یہاں ایک اور بات، یہاں قوم تھی اور پیغمبر تھا، اور جتنا بڑا انسان پیغمبر، سب سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے بڑی تو وہ پیغمبر ہے، اور پیغمبر اپنی قوم کے لیے اسی طرح لالچی اور اسی طرح پینک ہوتا ہے جس طرح کے والدین اپنی اولاد کے لیے ہوتے ہیں۔ سو ہود علیہ السلام نے بھی وہی درد اور دکھ شو کیا اور اپنی قوم کو حق کی دعوت دی اور انہیں عذاب سے ڈرایا، لیکن قوم نہیں ماننی تھی، اس نے نہ ماننا تھا اور نہیں مانی، سو عذاب اس پر مسلط کیا گیا۔ دیکھتے ہیں کل کے کیا عذاب قوم ہود پہ آیا۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے، اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ سو تعاون چینل سبسکرائب اور شیئر کر کے کریں۔ اللہ حافظ۔